अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज आए हैं हम सादिक मंजिल, नवाब ऑफ बहावलपुर की ख़ास रिहाइशगाह थी ये। तारीख़ी इमारत जो आपको अब सामने टूट फूट का शिकार होती हुई नज़र आ रही है और इंतहाई खस्ता हाली का शिकार है और तकरीबन सारी इमारत बसीदा हो चुकी है, गिर चुकी है। और ये नवाब ऑफ बहावलपुर के जो पैलेस था, सादिकगढ़ पैलेस, उसके बिल्कुल पास ये महल सादिक मंजिल मौजूद था। क्योंकि नवाब ऑफ बहावलपुर इस सादिक मंजिल में रिहाइश पजीर हुआ करते थे। ये 3 मंजिला खूबसूरत इमारत अब बिल्कुल तबाह और बर्बाद हो चुकी है। आप इसकी हालत ज़ार देख सकते हैं कि ये एक मंजिल नीचे है और ये दूसरी मंजिल है ऊपर इसके, और इसी तरह से एक मंजिल तीसरी मंजिल वो इसके ऊपर भी मौजूद हुआ करती थी। बज़ाहिर तो ये इमारत 3 मंजिला नज़र आ रही है, क्योंकि पुरानी जो वीडियोज़ भी हैं उनमें भी ये इमारत 3 मंजिला है, जिसमें ये अपनी असली हालत में मौजूद है। और नवाब ऑफ बहावलपुर नवाब सादिक अब्बासी पंजुम साहब इस इमारत में टहलते हुए नज़र भी उन वीडियोज़ में आते हैं। और ये इमारत बिल्कुल सादिकगढ़ पैलेस के करीब है। नवाब ऑफ बहावलपुर जब सादिकगढ़ पैलेस से आया करते थे रेस्ट के लिए, तो फिर वो सादिक मंजिल में आया करते थे और यहाँ पर रिहाइश पजीर हुआ करते थे। आप देख सकते हैं ये तकरीबन इमारत सारी गिर चुकी है और यहाँ के जो दरवाज़े वगैरह भी हैं वो भी यहाँ से तकरीबन गायब हैं। कोई भी चीज़ यहाँ पर मौजूद नहीं है। कमरे के साथ कमरा है, तकरीबन कोई ये 40 से 45 कमरे हैं। 15 कमरे नीचे हैं, 15 कमरे इसके ऊपर हैं, इसी तरह 15-20 कमरे ऊपर हैं। 40, 45, 50 कमरों के करीब इस तादाद है। और मेन बहुत बड़े इसमें हॉल नुमा कमरे भी मौजूद हैं और छोटे कमरे भी मौजूद हैं। और इसी तरह से अटैच वाशरूम्स, किचन्स और काफ़ी सारी मज़ीद भी इसमें रूम्स मौजूद हैं। आप ये देख सकते हैं हम बड़ी मुश्किल से ये दूसरी मंजिल के ऊपर हम दीवार के ऊपर चढ़ गए हैं और कोशिश कर रहे हैं कि ऊपर के मनाजिर आपको दिखाएं। ये तीसरी मंजिल के मनाजिर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं बिल्कुल दीवार के ऊपर बैठ गया हूँ और आपको लाइव मनाजिर दिखा रहा हूँ। आप ये देख सकते हैं ये इमारत नवाब ऑफ बहावलपुर के दौर में जो है ना इंतहाई खूबसूरत तरीन इमारत हुआ करती थी, जो कि अब बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुकी है। और ये नवाब ऑफ बहावलपुर का जो 9 लखा बाग था उसके अंदर ये इमारत मौजूद थी। ये भी एक साथ नहाने की जगह शायद या पानी गर्म करने का कोई सिस्टम इस तरह का ये नज़र आ रहा है। गोल सा ये रूम है और शायद यहाँ पर पानी को गर्म करने का कोई इंतज़ाम किया जाता था, या फिर कहा जा सकता है कि नहाने की या ख़वातीन के नहाने की कोई जगह थी। और इसके साथ ये एक और छोटी सी भी गैलरी नुमा बनी हुई है। और इसी तरह रूम्स के साथ रूम्स हैं। हम नीचे चल के आपको नीचे के भी मनाजिर दिखाएंगे। सादिक मंजिल जो थी ये उस वक्त की तारीख़ी इमारत थी। नवाब ऑफ बहावलपुर का सादिकगढ़ पैलेस में दरबार लगा करता था। सादिकगढ़ पैलेस से जब नवाब ऑफ बहावलपुर फ्री हो जाते थे तो वहाँ से सादिकगढ़ पैलेस से एक सुरंग थी। सुरंग में एक छोटी कार थी, जो कि आपने कुछ तस्वीर उसकी शायद देखी भी होंगी। तो ना उस कार में बैठकर नवाब ऑफ बहावलपुर सुरंग के ज़रिए से सादिक मंजिल की तरफ आते थे। सादिक मंजिल की में वो सुरंग आकर ख़त्म होती थी और ज़मीनी सफ़र वो करते थे। और उस सुरंग की वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर की थी और वो उसका लिंक भी मैं आपको शेयर कर दूंगा। आप उसको देख लीजिएगा अगर वॉच करना चाहें तो। वो सादिक मंजिल से बारास्ता सुरंग के ज़रिए से सादिकगढ़ पैलेस जाया करते थे नवाब ऑफ बहावलपुर। वहाँ पर अपना दरबार लगाया करते थे और दरबार लगाने के बाद जब फ्री होते थे
تو پھر وہاں سے صادق گڑھ پیلس سے سرنگ کے ذریعے سے کار میں بیٹھ کر صادق منزل آ جایا کرتے تھے، کیونکہ یہ خفیہ راستے اس دور میں ہوا کرتے تھے تاکہ جو حملہ کرنے والے لوگ ہوں ان سے بچا جا سکے، کیونکہ جنگ کا خطرہ ہوتا تھا ہمیشہ سلطنت کو اور ریاستوں کو، اور بہت سے خطرات ہوتے تھے۔ ان خطرات سے بچنے کے لیے یہ انتظام یہاں پر جو محلات میں تھے ہوا کرتے تھے۔ اور تقریباً جتنے بھی محل ہیں یہاں پر صادق گڑھ پیلس میں بھی تقریباً کوئی 10-12 محل ہیں، اور کچھ بنگلے ہیں جن میں مختلف بیگمات کی، نواب بہاولپور کی والدہ کی، اور اسی طرح سے بیگمات کی حرم سرا کی جگہ بھی موجود ہے، اور باقی بھی محلات موجود ہیں، راحت منزل، جدید منزل، اسی طرح سے بے شمار محل موجود تھے، اور یہ ساتھ صادق منزل بھی موجود تھی۔ اور کہا جاتا ہے کہ یہ جتنے بھی محل تھے نا، یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ تھے۔ یہ محل نیچے سے جو خفیہ راستے تھے وہ تمام ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ تھے، اور یہ تیسری منزل پہ جانے کے لیے یہاں سیڑھیاں موجود تھی، لیکن سیڑھیوں کی حالت اتنی بوسیدہ تھی کہ ہم اوپر کی طرف نہیں جا سکتے تھے، اور ایک اور طرف سے بھی یہاں سے سیڑھیاں موجود تھی، لیکن وہاں سے بھی ہم نے جانے کی کوشش کی تو وہ لکڑی کی سیڑھیاں ٹوٹی ہوئی آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ ٹوٹی ہوئی سیڑھیوں کی جگہ تھی، اور نیچے سے ٹوٹی ہوئی تھی، تو ہم اوپر نہیں جا سکتے تھے اس وجہ سے۔ تو ہم نے کوشش کی تھی کہ آپ کو آخری جو تیسری منزل ہے وہاں سے بھی آپ کو خوبصورت نظارہ کروائیں، لیکن وہاں تک ہم نے پہنچنے کی کوشش کی، لیکن ہم نہیں پہنچ سکے۔ تو یہ اندر سے تقریباً محل کے ساری دیواریں، دروازے یہاں سے غائب ہو چکے ہیں، اور دیواریں تقریباً بوسیدہ ہو کر گر چکی ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں اپنے کتنے خوبصورت پلرز اس دور میں اس میں لگائے گئے تھے۔ ان پلرز میں کوئی جوڑ نہیں آپ کو نظر آئے گا، یہ اسپیشل باہر سے منگوائے جاتے تھے یہ پلرز، اور یہاں پر لگائے جاتے تھے۔ محلات میں جتنے بھی پلرز کا استعمال ہوتا تھا ان میں کوئی ماربل میں کوئی جوڑ وغیرہ نہیں ہوتا تھا۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس دور کی یہ چھت بھی موجود ہے، کیونکہ اس کی دیکھ بھال نہیں کی گئی نواب بہاولپور کے وفات کے بعد۔ آپ 1966 میں وفات پا گئے تھے، اس کے بعد کوئی دیکھ بھال نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے یہ سارا نقصان ہوا، اور یہ سارے محلات جو ہے برباد اور تباہ ہو گئے۔ اب یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے نواب بہاولپور اپنے سامنے جو چڑیا گھر ہوتا تھا اس محل کے سامنے، اس کا خوبصورت نظارہ کیا کرتے تھے، یہاں پر ٹھہر کر، اس بالکنی میں ٹھہر کر نظارہ کیا کرتے تھے۔ سامنے بالکل جو ہے نا ایک چڑیا گھر تھا، اور وہاں پر خوبصورت پرندے اور ہر طرح کے پرندے یہاں پر موجود ہوا کرتے تھے۔ سامنے جو آپ کو یہاں پر درمیان میں سوئمنگ پول ہوا کرتا تھا، اور سائڈ پر جو ہے نا سارے خوبصورت پرندے، طوطے، مختلف قسم کے خوبصورت پرندے تھے۔ چڑیا گھر تھا کہا جاتا ہے کہ مکمل یہاں پر، اور یہاں پر نواب بہاولپور آرام فرما ہوتے تھے۔ اور اس محل میں اس وقت کسی فیملی ممبرز کو بھی آنے کی اجازت نہیں تھی۔ کہا جاتا ہے نواب آف بہاولپور کی جو بیگم تھی، انگریز بیوی تھی، صرف اس کو اس محل میں آنے کی اجازت تھی، اس کے علاوہ کسی کو بھی آنے کی اجازت نہیں تھی۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا، آپ کے کمنٹ سے ہمیں حوصلہ افزائی ملتی ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا، اسی کے ساتھ دیجیے اجازت۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔